बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नुक्ता एतराज़ प्रोग्राम में आपको कहते हैं खुश आमदीद। नाज़रीन, वतन अजीज़ में हम देख रहे हैं कि कई अरसे से मुआशी बहरान नज़र आ रहा है और इसकी बड़ी वजह यकीनन जो सब डिस्कशन में आती है कि मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम रहा, मगर अनदर साइड हमने ये देखा कि जो जमहूरियत है वो मुश्किलात के बावजूद आगे चलती रही। इस वक्त इलेक्शन के बाद जो सियासी मतला छटता हुआ नज़र आ रहा है, बज़ाहिर ये नज़र आ रहा है कि PDM-2 टाइप की एक मखलूत हुकूमत वजूद में आएगी और ये तमाम तर मामलात आगे बढ़ेंगे। ये सब मुमकिन हो सका निगरां हुकूमत के ज़ेर निगरानी, और इसका क्रेडिट जाता है जो कि सिर्फ 3 माह के लिए आई थी हुकूमत में इंतज़ामी उमूर संभालने और इलेक्शन कमीशन की इंतखाबात में मुआवनत करने। लेकिन जो सूरत हाल नज़र आई उसमें निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब और निगरां काबीना ने पिछली गुजरी हुई जो 6 माह की केयर टेकर गवर्नमेंट थी उसमें बहुत ज़्यादा इकदाम किए, ख़ास तौर पर मईशत को लेकर। ये एक बाख्तियार निगरां हुकूमत रही जिसे साबका हुकूमत ने, जो कि PDM की थी, रुखसत होते हुए बहुत सारे इख्तियारात जो है वो दिए, और ये इख्तियारात आइन की जो शिक है 230 उसकी तरामीम करके दी गई थी ताकि मुल्की मुआशी मुफाद को जो अहम फैसला साजी है उसका तसलसल जारी रहे। हमने देखा कि 6 माह की महज जो हुकूमत थी निगरां हुकूमत की, उसमें अस्करी क़यादत का भी मेन रोल नज़र आया और मुआशी बेहतरी नज़र आई। पाकिस्तान जो कि इक़्तिसादी डिफ़ॉल्ट की तरफ बढ़ रहा था, वहीं मुस्बत इक़दामात की बदौलत मईशत के बेहतर इशारे सामने आए। IMF के साथ जो स्टैंड बाय एग्रीमेंट था वो तकरीबन मुकम्मल होने को आ रहा है। साथ साथ हमने देखा कि तमाम जो IMF की कंडीशंस थी उसको निगरां हुकूमत ने बड़े अच्छे एहसन तरीके से मीट भी किया। SIFC को बेहतर तौर पर एक्टिव किया, बैनुल अक़वामी सरमायाकारी आई, बैनुल अक़वामी मुआहदे हुए। डॉलर जहाँ पे दुनिया भर की करेंसी डॉलर के आगे डाउन हुई हुई थी, वहीं पर पाकिस्तानी रुपया जो है वो सितंबर में हमें ऊपर जाता हुआ नज़र आया। साथ साथ जो सबसे बड़ा एक टारगेट था जिसे नाक़दीन कह रहे थे कि मुमकिन होता नज़र नहीं आ रहा, पाकिस्तान का 12वां जनरल इलेक्शन का इनेकाद एहसन तरीके से कराया। हम इन तमाम चीज़ों का जायज़ा तो लेंगे, लेकिन हम साथ में ये भी बात करेंगे कि अब जो मखलूत हुकूमत आने वाली है उसके लिए क्या मुआशी चैलेंजेस होंगे, वो जो कंटिन्यूटी के साथ जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं उनका तसलसल के साथ चलना कितना मुमकिन होगा, इसी पर बात करेंगे। पैनल का तारुफ करा दूं, मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है शारिक बोरा साहब, बिजनेसमैन हैं, KCCI के आप साबिक सदर भी हैं, बहुत शुक्रिया सर आपका। आगा मसूद साहब सीनियर कॉलम निगार भी हैं, जर्नलिस्ट भी, बहुत शुक्रिया सर आपका। हमें ज्वाइन कर चुके हैं इकोनॉमिस्ट अरसलान सुमरो साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। आगा साहब, आपकी सीनियरिटी का फ़ायदा उठाऊँ क्योंकि माशाल्लाह आपने कितने अदवार देखे, 7वीं केयर टेकर गवर्नमेंट रही है और सबसे तवील मुद्दत में भी रही है। ज़रा मुझे शॉर्टली ये बता दीजिएगा कि केयर टेकर का कॉन्सेप्ट क्या है, क्योंकि 1990 में जब इलेक्शन हुए थे उस वक्त की हुकूमत के बाद जो नताइज आए थे उसमें सबको थोड़ा डाउट था, तो ये कहा गया कि एक केयर टेकर गवर्नमेंट होनी चाहिए। क्या कॉन्सेप्ट रहा इसका? देखिए, मैं आपकी सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे मौका इनायत फरमाया कि मैं इस मौजू पर बात कर सकूँ। बात दरअसल ये है कि ये कंसेप्ट बांग्लादेश से चला था कि किसी तरीके से केयर टेकर गवर्नमेंट बने, और केयर टेकर गवर्नमेंट का बुनियादी मकसद ये हो कि वो आज़ादाना शफाफ इंतखाबात कराए ताकि किसी को एतराज़ ना हो। इस कंसेप्ट को लेकर चले और पाकिस्तान ने भी उसको मुस्तार किया। लेकिन आपको मेरा ख्याल है कि इस बात से इत्तेफाक करेंगे कि बाद बांग्लादेश पर जिस किस्म की मतलब कशीदगी पैदा हुई, तो उसकी वजह से ये है कि उन्होंने कहा कि अब हमें एक केयर टेकर गवर्नमेंट की ज़रूरत नहीं है, लेकिन पाकिस्तान ने जो हालात थे उसके तहत उसको मेंटेन किया, और मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छी तरीके से मेंटेन किया। और जो भी केयर टेकर गवर्नमेंट आई तो उन्होंने अपना काम करने की कोशिश की है और उससे बड़े फ़वाद निकले। मैं खुद भी केयर टेकर गवर्नमेंट में मिनिस्टर था। ये है कि मैंने खुद भी, मुझे जिम्मेदारी जो सौंपी गई थी, और मेरे साथ मुमताज़ भुट्टो साहब भी थे। अच्छा। वो ज़माने में चीफ मिनिस्टर थे, तो हम लोग ने मिल के बड़ा अच्छा काम किया। गुलाम मुस्तफ़ा जुतई साहब पहले केयर टेकर पहले थे, हम वो तो वज़ीर आज़म थे। जी हाँ, हम सिंध की बात कर रहे हैं। सिंध में मुमताज़ भुट्टो और मैं थे। अच्छा। तो हम लोगों ने मतलब ये कि मिल के काम किया, इंतखाबात कराए, और ये कि मुमताज़ भुट्टो साहब जो थे बुनियादी तौर पर ही वॉज वेरी गुड एडमिनिस्ट्रेटर, अब तो अल्लाह मियां उनकी मग़फ़िरत फरमाए। तो मैं समझता हूँ कि ये केयर टेकर गवर्नमेंट है, इसने भी जो भी उसको वक्त मिला है, जिसने भी उसको गुंजाइश मिली है काम करने की, जिस किस्म की उसको मतलब हिम्मत अफजाई मिली है, मैं समझता हूँ कि आई थिंक दे हैव डन वेरी वेल। लेकिन एक बात मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूँ कि देखिए, केयर टेकर गवर्नमेंट जो है ना वो कोई ज़्यादा मतलब ये कि एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी नहीं रखती। मिसाल के तौर पर उनके पास 2 सिर्फ मतलब काम करने की इजाज़त थी कॉन्स्टिट्यूशन के तहत, कि वो एक तो शफाफ इंतखाबात कराएं और दूसरा ये कि रोज़
जो काम आ रहे हैं इंतजामी उमूर के हिसाब से काम करा, और मैं समझता हूँ कि दोनों को उन्होंने बहुत अच्छी तरीके से निभाया। डिवोर्स में गए और जाने के बाद वहाँ पे तकरीर की, उन्होंने बताया कि पाकिस्तान नीड्स लॉट ऑफ मनी, लॉट ऑफ हेल्प फ्रॉम द डोनर्स। तो ये चीज़ भी मतलब इससे जाहिर होता है कि अनवर साहब काकड़ साहब ने, जो कि अब मेरा ख्याल है कुछ दिन के बाद वो वज़ीर आज़म नहीं रहेंगे, लेकिन उनकी लेगेसी जो है ना वो मेरा ख्याल है कि बड़ी मस्बत रही है, बड़ी पॉजिटिव रही है। और इस पॉजिटिव लेगेसी को, जो कि आपने अभी इंटरव्यू में बताया कि हूसोएवर कम्स इनटू पावर, और कोई भी मखलूत हुकूमत बनती है तो उसका फ़र्ज़ होता है कि वो अगर मस्बत इकोनॉमिक पॉलिसीज़ हैं तो उनको आगे लेके चले, और अगर कुछ पॉलिसी के अंदर थोड़ी बहुत खामी है या कमी है या उसको के अंदर मनफी रुझानात है तो कोशिश करनी चाहिए कि उनको डिलीट करते हुए मज़ीद मतलब ये कि ऐसी मतलब पॉलिसी बनाई जाए जो उसी को कंटिन्यूएशन में मज़ीद ताकत का सबब बन सके। ठीक है। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि जैसे कि आपने अभी इंटरव्यू में फरमाया कि देखिए चैलेंजेस बहुत हैं। पहला चैलेंज तो ये है कि क्या मुल्क में स्टेबिलिटी आएगी। हम जरा चैलेंजेस पर भी बात कर लें। एक जुमला बस शामिल जी, एक जुमला। देखिए चैलेंजेस उस वक्त मतलब ये कि हल हो सकता है जबकि मुल्क में स्टेबिलिटी आए। तो हम उम्मीद रखते हैं कि जो भी मतलब गवर्नमेंट बनेगी, अगर उसने एक स्मॉल गवर्नमेंट बनाई और स्मॉल गवर्नमेंट बनाने के बाद ऐसे लोगों को साथ रखा कि जो दे आर वेरी मच कंसर्न्ड एक्चुअली टू क्रिएट एंड एस्टैब्लिश एग्जैक्टली। ठीक है। शारिक वोरा साहब, पाकिस्तान में मौजूदा निकरा हुकूमत सबसे तवील उनका एक अबूरी हुकूमत रही है, और यकीनन जो हालात रहे उस हालात के पेश नज़र उनको बाइख्तियार भी बनाया गया। लेकिन आप बीइंग अ बिजनेसमैन कैसे देख रहे हैं कि जो तरामीम की गई उसको बड़े तवाज़ुन के साथ ये केयर टेकर गवर्नमेंट लेकर चली है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू। सबसे बड़ी बात तो यह है कि जो केयर टेकर गवर्नमेंट की पॉजिटिव चीज़ें मैंने नोट की हैं, ऑब्ज़र्व की हैं, और एज अ होल जो हमने बिज़नेस और इंडस्ट्रियलिस्ट ने नोट किए हैं वो ये है कि इन्होंने जो कॉन्फिडेंस परसेप्शन था इकॉनमी का जब ये आए तो उससे पहले बहुत नेगेटिव था, उसको बहुत ऐसे तरीके से उसको एक पॉजिटिव परसेप्शन में चेंज किया। और नो डाउट उसमें अस्करी क़यादत की इनको बेतहाशा ताउन हासिल था, जिसकी वजह से हमारे यहाँ स्मगलिंग रुकी, जिसकी वजह से हमारा डॉलर 310 रुपये से आज आप देखें, थैंक्स टू दिस प्रेजेंट गवर्नमेंट, केयर टेकर गवर्नमेंट। बावजूद इसके कि इस केयर टेकर गवर्नमेंट ने पैसे सबसे ज़्यादा खर्च किए अपने इस टेन्योर में। इसके अलावा जो प्राइवेटाइजेशन का काम, जो कि इलेक्टेड हमारी पिछली तमाम गवर्नमेंट्स फेलियर हो चुकी थी, इन्होंने इनके पास एक दो जो केसेस पेंडिंग में थे उनको जैसे वो इलेक्ट्रिकल कॉम्प्लेक्स जो टेक्सला का, उसको इन्होंने प्राइवेटाइज किया। और प्राइवेटाइजेशन कमीशन में आने वाले जो प्राइवेटाइजेशन के जितने इदारे हैं जिनको गवर्नमेंट ने स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस को बेचना है, उसके लिए काफ़ी काम किया है। और पाकिस्तान में जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं उसमें इजाफा हुआ है, पाकिस्तान का करंट अकाउंट डेफिसिट कम हुआ है, और लेटली लास्ट 2 मंथ्स में आपने देखा होगा कि पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट्स हैं वो मुसलसल बढ़ रही हैं। तो एक केयर टेकर गवर्नमेंट जिसके बारे में जैसे भी आगा साहब ने कहा, एक परसेप्शन ये होता है कि उन्होंने साफ शफाफ इंतखाबात कराने हैं, बट आई थिंक कि उन्होंने डे टू डे अफेयर्स को इफेक्टिवली काम किया और लोगों को नज़र भी आया। अब ज़रूरत इस बात की है कि जो आने वाली गवर्नमेंट है उसको क्या चैलेंजेस हैं, तो आई थिंक उसका सबसे बड़ा चैलेंज तो ये होगा कि उसको परसेप्शन अपना जो लोगों का बन रहा है उसको चेंज करना होगा। सबसे बड़ी ये कि कैबिनेट बहुत छोटी होनी चाहिए, गवर्नमेंट के खर्चात कम होने चाहिए, और गवर्नमेंट का जो नैरेटिव है अबाउट इकोनॉमी जो आमदन और अखराजात पर फोकस करना चाहिए। और स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस जो पाकिस्तान को दीमक की तरह खा रहे हैं, उसको पहले माह में, पहले क्वार्टर में दे मस्ट सेल ऑल दी स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस, ताकि जो 3 ट्रिलियन रुपीस जो हम ज़ाया कर रहे हैं वो पैसा किसी डेवलपमेंट में लग सके, वो किसी स्कूल, यूनिवर्सिटी, कॉलेज, बच्चों की एजुकेशन में लग सके। और जो सबसे अहम मैं समझता हूँ एक्सपोर्ट सेक्टर है वो है हमारा आईटी। ठीक है, उस पर कंटिन्यूसली उनको काम करना पड़ेगा, और इंशाअल्लाह ताला ये अगर सारे इकदामात हो गए
تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا روپی بھی اسٹیبل ہوگا اور ایکسپورٹس بھی بڑھیں گی. ٹھیک ہے. شازیہ ایک بات میں بتاؤں, دیکھیے بات اصل یہ ہے کہ آپ 100 ڈیز کو حکومت کو موقع دیں گے, 100 ڈیز میں جو ہے یہ اپنے آپ کو سنبھالیں گے. دیکھیے اتنی جلدی جو ہے نا چیزیں نہیں ہوتی. ٹھیک ہے, نہیں ہوتی. وہ بات میں آگے کروں گی کہ اس حکومت نے پھر تھوڑی بہت کیسے کر لی. ارسلان, جب یہ والی حکومت آئی تھی تو آسمان سے چھوتی مہنگائی, ہماری جو گرتی ہوئی کرنسی, ڈالر کی اونچی اڑان, زر مبادلہ کی کمی, بے روزگاری, قرض, سود کی ادائیگی, بلند شرح اور بھی بہت ساری چیزیں میں گنوانا شروع کروں تو, لیکن کیا لگتا ہے آپ کو کہ اس حکومت نے ان تمام, پورے نہیں لیکن بہت ساری چیزوں کو, پرابلمز کو ایڈریس کیا اور اس میں کامیاب بھی ہوئی؟ ایسا کیا ہوتا ہے کہ جو پولیٹیکل جماعتیں ہوتی ہیں وہ اقتدار میں آتی ہیں تو یہ سب کرنا ان کے لیے ممکن نہیں ہوتا, دیوانے کا خواب لگتا ہے, لیکن ایک کیئر ٹیکر گورنمنٹ آتی ہے اور آ کے یہ 50% جو ہے اپنی پرفارمنس سے ان تمام ایشوز کو ایڈریس کر لیتی ہے. آپ کی ایکسپرٹیز کیا کہہ رہی ہے؟ شازیہ, اس میں سب سے پہلے تو ہمیں دیکھنا چاہیے اور کریڈٹ دینا چاہیے کیئر ٹیکر گورنمنٹ کو کہ انہوں نے بہت اچھا خیال رکھا اکانومی کا, نمبر 1 ٹو سٹارٹ وتھ. کیونکہ جس پوزیشن پہ ان کو اکانومی دی گئی تھی, سونپی گئی تھی, یہ بالکل ایک کہتے ہیں ڈومز ڈے سیناریو تھا. آپ نے کچھ چیزیں بتائیں, انفلیشن, آپ کی کرنسی اسٹیبلٹی, اکنامک پلاننگ, سرکولر ڈیٹ, آئی ایم ایف کے ساتھ مذاکرات, لو ایف ایکس ریزروز, یہ ساری چیزیں یہ پائل اپ اگر ہو جاتی 2-3 مہینے اور اس اینڈ پہ تو ہم لوگ بالکل ایک ڈیفالٹ کی طرف جا رہے تھے. یہ تو بالکل آپ کو یاد ہوگا کہ لاسٹ منٹ میں پریویسلی جیسے شہباز شریف صاحب نے ایک خود انٹروین کر کے آئی ایم ایف سے بیل آؤٹ پیکج دیا, وہ بھی ایک اسٹینڈ بائی $3 بلین کا, تاکہ ہم لوگ ایک ٹائٹ کر سکے, اس کو کراس کر سکے 9 منتھس کے لیے. اب اس میں بھی کہ موسٹ آف دا چیزیں جو تھی وہ ری پیمنٹ کے لیے گئی تھی. اب یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئی, آپ نے پوچھا کہ یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کیوں کر سکتی ہے اور حکومت کیوں نہیں کر سکتی. دیکھیں میرا خیال ہے کیئر ٹیکر گورنمنٹ پھر بھی ود دی کنسینٹ آف دا پارٹیز ایک میرٹ اورینٹیڈ پوزیشنز ہوتے ہیں جس میں اسپیشلسٹ کو ہائر کیا جاتا ہے, پیپل ہو ہیو دا رائٹ بیک گراؤنڈ, ٹیکنوکریسی ان کو انڈرسٹینڈ ہوتی ہے, ان کو بیوروکریسی کی نو ہاؤ ہوتی ہے, دے نو واٹ دے آر ایکسپیکٹڈ ٹو ڈو, اور ان کو جب اپرچونٹی ملتی ہے اور ٹائم باؤنڈ اپرچونٹی ملتی ہے, وہ اپنے پرسنل انٹرسٹ کو سائڈ پہ رکھ کے پروفیشنل انٹرسٹ فار دا سیک آف دا کنٹری پرفارم کرتے ہیں. اچھا میں آپ کو ایگزامپل دوں, اس کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے وہ کام کیے جو میرا خیال ہے اس سے پرائر 16-18 مہینے میں بالکل چھوڑ دیے گئے تھے, اگنور کیے گئے تھے. فار انسٹنس آپ کی بجلی اور گیس کی قیمتیں بڑھنی تھی, کوئی پولیٹیکل گورنمنٹ تیار نہیں تھی کہ ہم یہ کریں. غیر مقبول فیصلے کرتے تو اپنی ان کی, اور لیکن دیکھیں ہم لوگ ہمیشہ ایک مایوپک ویو رکھتے ہیں, شارٹ ٹرم گورنمنٹ جو ہے اپنا ویژن رکھتی ہے کہ 6 مہینے میں نقصان ہوگا, 1 سال کے لیے پاپولیرٹی ڈینٹ ہوگی, لیکن 5-10 سال میں ضروری تھی. گیس پرائسز آپ کی بڑھی, اب لوگوں کو لگتا یہ ہوگا کہ مہنگائی بالکل بڑھا دی انہوں نے, یہ ہے, لیکن جب آپ ایک چیز $9 کی خریدتے ہیں باہر ملک سے, آپ $1 پہ تو نہیں بیچ سکتے. اور یہی آئی ایم ایف کہہ رہا ہے, یہی آئی ایم ایف کہہ رہا ہے کہ آپ سبسڈیز دیں. ٹھیک ہے, پہلے آپ اسٹارٹ کریں کہ امیروں سے آپ سبسڈیز ختم کریں, انڈسٹریز کو سبسڈیز ختم کریں, پھر جو آپ نے غریبوں کو, یہ دیکھیں ایک چیز یہ ہوتی ہے کہ اگر میں آپ کو مثال ہے کہ ایک چائے کا کپ 10 روپے ملنے لگ جائے نا تو لوگ 10 کپ پیئیں گے دن میں, اگر 50 روپے کا ملے گا تو 4 کپ پیئیں گے, 3 کپ پیئیں گے. میں ایگزامپل اس لیے دے رہا ہوں, گیس ہماری ویسٹ ہوتی تھی, ہماری جو گیس ہے ویسٹ ہوتی تھی. پاکستان دنیا کا واحد ملک ہوگا یا شاید کچھ ہوں گے ملک جہاں پہ گیزر بھی جو ہے گیس سے چل رہا ہے. کریکٹ, دنیا آگے چلی گئی ہے, آپ کے ایون کچن میں الیکٹرک آپ کے جو اسٹوز آ گئے. سو دا پوائنٹ از شازیہ کہ اس کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے جو فیصلے کیے کہ یس ان کا مینڈیٹ امپاورڈ تھا, لیکن یہ ڈیلیبریٹ تھا کہ 3 سے 6 مہینے تک ہمیں وہ سارے فیصلے کرنے پڑیں گے جس سے آئی ایم ایف کی سپورٹ آپ کے پاس کنٹینیو رہے. الیکٹریسٹی پرائسز انکریز ہوئی, گیس پرائسز انکریز ہوئی, آپ کی سبسڈی ریموو ہوئی, آپ کی پرائیویٹائزیشن میں ایکسلریشن ہوئی ہے. یس پاکستان اسٹیل مل کے جو بائرس ہے وہ آپ کے بیک آؤٹ کر گئے, لیکن پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کے لیے بہت ایکسلریٹڈ کام ہو گیا. کیبنٹ نے جاتے جاتے اس کو ایک نوٹ بھی دی ہوئی ہے تاکہ اگلا انسان جو بھی آئے وہ اس کو بس ایگزیکیوٹ کرے, نوٹ انڈو کرنے کی اس کی کوشش نہ ہو. سملرلی آپ یہ دیکھیں کہ آپ کا جو فسکل ڈیفیسٹ تھا, گورنمنٹ نے اس کو فسکل سرپلس رکھا, پرائمری سرپلس, کہ زیادہ خرچے نہیں کیے, جتنی آمدنی تھی اس کے اندر ہی رہے. کانفیڈنس آنے کے بعد آپ پچھلے 3 مہینے سے ریمیٹنسز میں گروتھ آ رہی ہے. یہ ریمیٹنسز میں نیگیٹو آپ کے ڈکلائن آ رہا تھا ایئر آن ایئر, اس مہینے 26% گروتھ آ رہی ہے. آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ, جیسے میرے کولیگز کہہ رہے تھے یہاں پہ, کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس کی طرف جا رہا ہے. مطلب ہم نے ایڈیشنل ڈالر جو ہے ضائع نہیں کیا, نمبر 1. اور آہستہ آہستہ سے ہم نے اپنے سلولی گریجولی ریزروز بڑھائے. شازیہ آپ کو میں آپ کو بتاؤں, فورن انویسٹرز کی سب سے بڑی شکایت تھی کہ ہمارے آپ کے ملک سے پروفٹ آپ نکالنے کی اجازت نہیں دے رہے تھے, اور وہ کر دیا انہوں نے. وہ ابھی
کہ آپ کے 50% آپ کے نہیں وہ تو آپ ایک کہہ رہی ہیں, جو ان کی جیسے کمپنیز ہیں, لسٹڈ کمپنیز ہیں, وہ ڈیویڈنڈز اناؤنس کرتی ہیں, وہ ڈیویڈنڈز فورن انویسٹرز کو یہاں سے لے کے جانے کی اجازت نہیں تھی. ٹھیک ہے, وہ گورنمنٹ نے الاؤ کیے کہ فورن ریپیٹریشن آف دا پروفٹس آپ کے ہونے لگے. امپورٹس لبرلائز ہوئی ہیں ٹو اے لارجر ایکسٹینٹ. پہلے ایل سی کھلنے میں تکلیف تھی. سو یہ گورنمنٹ اس لیے کر پائی کیونکہ ان کے اوپر پریشر ٹو پرفارم. پولیٹیکل گورنمنٹ اس لیے شاید نہیں کر پاتی کیونکہ ان کو اپنا ووٹ بینک سیکیور کرنا ہے. لیکن یہ پالیٹکس آگے چینج آغا صاحب سے لیتی ہوں. آغا صاحب, وہی بات آ گئی کہ پولیٹیکل مائلیج نہیں لینا چاہتی تھی کیئر ٹیکر گورنمنٹ, کیونکہ لازمی سی بات ہے وہ کم مدت کے لیے آئی ہے اور اچھا پرفارم کر کے گئی. اب یہ جو بار بار 3 بار 4 بار جو اقتدار میں آتی ہیں, وہ ہم سے سچ کیوں نہیں بولتے؟ میں نے کل بھی اپنے پروگرام میں سوال کیا کہ انتخابی منشور میں تو آپ بڑے بڑے دعوے کر جاتے ہیں کہ 300 یونٹ 5 سال میں ڈبل آپ کی تنخواہ ہو جائے گی اور اتنا یوں اور یوں. وہ پریکٹیکل ہو کے کیوں نہیں عوام کو بتاتے کہ بھائی یہ حالات ہیں؟ دیکھیں ابھی بھی تو کل گیس پیٹرول بڑھا, ابھی بجلی کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں. کیئر ٹیکر گورنمنٹ کرے گی, اور اب آئی ایم ایف کے پروگرام میں آپ جائیں گے جیسے کہ شہباز شریف صاحب نے کہا ہے, تو ہمارے پاس اور سخت کنڈیشنز لگائی جائیں گی. عوام کو ابھی مزید سختیاں جھیلنی ہیں, لیکن یہ کیوں آ کے سچ نہیں بولتے؟ عوام تو ساتھ دینے کو تیار ہے. دیکھیے ایک بات ہمیں سمجھ آنا چاہیے کہ جو پاکستان کی اکنامی ہے وہ ایلیٹ اکنامی ہے. عشرت حسین صاحب کی کتاب آپ پڑھ لیجئے, یہ ایک امیروں کا ایک چھوٹا سا طبقہ ہے جس کو ہمیشہ فائدہ پہنچتا ہے. دوسری بات یہ دیکھیے, سوال یہ ہوتا ہے کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں کوئی پریشر نہیں تھا. یہ کہنا کہ کوئی پریشر تھا, دیکھیے الیکٹڈ گورنمنٹ پہ پریشر ہوتا ہے عوام کا, پارلیمنٹ کا پریشر ہوتا ہے, اس لیے وہ ڈر کے مارے کوئی زیادہ مطلب یہ کہ ایسے پروگرام نہیں لے کر آتے کہ ہماری مقبولیت ختم ہو جائے گی, لوگ ہمیں گالیاں دیں گے, جو کہ دیکھیے لیکن رد عمل تو پھر ادھر بھی آنا چاہیے نا. کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں بھی عوام کا رد عمل آتا, وہ نہیں آیا. نہیں دیکھیے وہ رد عمل کیسے نہیں آئے گا؟ دیکھیے اس وقت عوام جو ہے نا وہ الیکشن کے پوسٹ الیکشن سینیریو میں الجھے ہوئے ہیں, تو ظاہر ہے کہ ان کا رد عمل کیسے آئے گا؟ وہ تو ابھی اس چیز کو سمجھ بھی نہیں رہے. تو ہمیں دیکھیے ہمیں ایمانداری سے حالات کا تجزیہ کرتے ہوئے یہ سوچنا چاہیے کہ عوام کی بنیادی جو ترجیحات ہیں, وہ ترجیحات میں سب سے بڑی بات جو ہے نا, ایک تو آپ تو مہنگائی کو ختم کریں, دوسری سب سے بڑی بات ہے کہ لوگوں کو روزگار نہیں مل رہا. اب جس طریقے سے ایکسوڈس ہو رہا ہے, ایکسوڈس آف دا ینگ پیپل ایکچولی لیونگ پاکستان, دیٹس اے ویری بیڈ سائن. یہ جو برین ڈرین ہو رہا ہے یہ اچھی بات نہیں ہے. تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیے یہ تو کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا یہ کام نہیں تھا. میں پھر بھی آپ کی خدمت بات کرنا چاہتا ہوں کہ جو کچھ بھی کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے کیا, سمجھ لیجیے یہ ایکسٹرا مائلیج ہے. یہ ان کو کسی سے تھپکی ملی, کسی سے ان کو حمایت ملی, اور اس کی وجہ سے وہ یہ سارے کام کر سکے. لیکن پھر بھی میں آپ سے بتاؤں کہ جو گورنمنٹ آئے گی, جب بھی ہم تھوڑی دیر پہلے آپ سے بات کر رہے تھے, ان کے پاس جو چیلنجز ہیں وہ اتنے سنگین اور اتنے گھمگیر ہیں کہ ان کو وہ کیسے. اب مثال کو بتاؤ, قرضے کا ڈیٹ اور جی ڈی پی ریشو کتنا ہے؟ 70% ہے, ٹھیک ہے نا. اچھا اب اس کے بعد یہ کہ کچھ دنوں کے بعد یہ کہ آپ اپنے قرضے کے سود کے ساتھ اتاریں گے, کتنا ہے وہ 55 سے لے کے 60%. تو آپ مجھے بتائیے کہ پھر آپ کے پاس اکنامی میں رہی کیا گیا؟ تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ آپ نے جو یہ بات کہی نا کہ دیکھیے آئی ایم ایف جو ہے نا وہ کوئی مطلب آپ کے لیے کوئی ہمدردی نہیں رکھتا, یا کسی بھی فرد کے لیے ہمدردی نہیں رکھتا جب تک کہ آپ اکنامک ریفارمز لے کے نہیں آئیں گے. دیکھیے اکنامک ریفارمز نہیں آ سکے, اور اکنامک ریفارم اس لیے بھی نہیں آ سکتے کہ ان کو جو مینڈیٹ ملا تھا نا, میں پھر دوبارہ بتا رہا ہوں کہ وہ بہت ہی مختصر تھا, 6 مہینے کا یا 5 مہینے کا. پھر اس کے اندر ان پر یہ بہت بڑا پریشر تھا کہ آپ شفاف انتخابات کرائیں اور اس انتخابات کا نتائج بھی اچھے ہوں. تو میں دیکھیے شازیہ, لیٹ بی ویری فرینک, ہم تو کم از کم سچ بول سکتے ہیں نا. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ جو بھی حکومت آ رہی ہے وہ حکومت اس بات کے لیے تیار ہے کہ یہ کانٹوں کی سیج ہے نا, یہ کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے. اور یہ کہ اگر ہم نے یہ سوچا کہ ہم آسانی سے لوگوں کو انتخابی نعروں کے ذریعے جو نا وہ لوگوں کو بیوقوف بنا لیں گے, وہ نہیں. دیکھیے انتخابی نعرے ایک لیگل ایشو نہیں ہے, یہ ان کا اپنا ذاتی مسئلہ ہے, مورل ایشو ضرور ہے. تو میں سمجھ رہا ہوں کہ آنے والے دن جو ہیں وہ میرا خیال ہے کہ زیادہ تکلیف دہ ہیں. اور جو مطلب یہ کہ پالیسی انہوں نے بنائی ہے شمشاد اختر صاحبہ نے, شی از اے ونڈرفل لیڈی, آئی انٹرویوڈ ہر ٹوائس when she was the governor of State Bank. میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم نے اس کو فالو کیا تو ہم بہت سے اچھے نتائج حاصل کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, جو ہمارے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر صاحب انہوں نے کہا تھا جب تک ٹیکس وصولی نہیں ہوگی ملکی معیشت بہتر سمت پہ نہیں جا سکتی. اب یہ جو ایف بی آر نے ہدف سے زیادہ ٹارگٹ جو ہے وہ ٹیکس اکٹھے کر لیے ہیں, یہ کیسے ممکن ہو سکتا؟ اور ابھی جو ایف بی آر میں ریفارمز کی باتیں ہو رہی ہیں, اسٹرکچرل ریفارمز بہت ضروری ہے, ٹیکس ریفارمز بہت ضروری ہے, یہ جو اب آنے والی حکومت ہوگی ان کا فوکس ہونا چاہیے ان تمام چیزوں پر. ڈیفینیٹلی فرسٹ آف آل تو یہ دیکھیں کہ جو ایف بی آر کا 7 ٹریلین کا جو ٹارگٹ تھا وہ انہوں نے پورا کیا, شاید اس سے زیادہ کیا.
میری جو رائے ہے ٹیکس کلیکشن کے بارے میں، اس میں ایف بی آر کا کوئی بہت بڑا کارنامہ اس لیے نہیں کہ پاکستان میں 70% ٹیکسز جو ہیں وہ ڈائریکٹ ٹیکسز ہیں جو کہ ایڈ ہاک بیسس پر اگر ایف بی آر نہ بھی ہو تو جمع ہو سکتے ہیں، اس لیے کہ جو پاکستان کا سیلز ٹیکس ہے which is 70% of the sales tax collected by FBR وہ امپورٹ سٹیج پر ہے، وہ بائی کلک آف اے کمپیوٹر بٹن وہ کلیکٹ ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد جو پاکستان کا سب سے بڑا ریونیو سٹریم ہے وہ ود ہولڈنگ ٹیکس ہے۔ اس کے لیے میری انڈسٹری، ان کی فیکٹری، آپ کی بزنس جو کہ ایف بی آر نے ہزاروں لوگوں کو ود ہولڈنگ ٹیکس ایجنٹ بنایا ہوا ہے، اس میں ایف بی آر کا کوئی رول نہیں ہے۔ ایک یہ بہت بڑا مسکنسیپشن ہے ہمارے ملک میں کہ شاید ایف بی آر بہت بڑی کوئی ایسی چیز ہے جو پاکستان کے ٹیکس ریونیو کے کلیکشن میں کوئی اس کا رول ہے۔ پاکستان کا جو ٹیکس سٹرکچر ہے شازیہ، انفارچونیٹلی وہ ریگریسو ہے۔ اس ٹیکس سٹرکچر کی وجہ سے پاکستان میں انڈسٹری نہیں لگ رہی، اس ٹیکس سٹرکچر کی وجہ سے پاکستان کی اکانومی جو ہے وہ پھنسی ہوئی ہے، بری طریقے سے پھنسی ہوئی ہے۔ جو ٹیکس ریفارمز ہونی چاہیے وہ اس چیز کا مظہر ہونی چاہیے کہ میں ایز اے ٹیکس پیئر از ہیپی، اف آئی ایم ناٹ ہیپی تو آپ میری حالت دیکھ کے کبھی ٹیکس نیٹ میں آنا نہیں چاہیں گے۔ پلس سب سے بڑا جو نیگیٹیوٹی ہے پاکستان میں، ایک آنیسٹ ٹیکس پیئر ورسز نان فائلر۔ آپ کہتے ہیں جی آپ 2% 3% زیادہ دے دیں اور آپ گھر بھی لے لیں، آپ گاڑی بھی لے لیں، آپ پراپرٹی کی بھی ٹرانزیکشن کر لیں، آپ ٹریڈنگ بھی کر لیں۔ واٹ از دس؟ آپ چوری کو انسینٹیوائز کر رہے ہیں کہ جی 3% زیادہ ٹیکس دینے سے if you are a tax thief you are fine۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں جو ٹیکس ریفارمز کی ضرورت ہے وہ بہت ڈراسٹک ضرورت ہے۔ مسئلہ یہ نا کہ ریفارمز لانے کی کوشش کی جاتی ہے تو لوگ سڑکوں پہ، ہماری تاجر برادری کو ہی دیکھیے، باہر آ جاتے ہیں، تو پھر وہ چیز ممکن ہی نہیں ہو سکتی اور ہر چیز سیاست کی نظر ہو جاتی ہے۔ تو حل کیا ہے؟ شازیہ ابھی جیسے آغا صاحب نے کہا نا کہ دیکھیں جو ول اور رٹ آف دا گورنمنٹ ہے، اگر گورنمنٹ ہماری جتنی پچھلی گورنمنٹس آئی، پی ٹی آئی کی آئی، اس کے بعد پی ڈی ایم آئی، یہ کیئر ٹیکر، ان کی رٹ تو اتنی ناقص تھی کہ یہ 6 بجے دکانیں بند نہیں کرا سکتے۔ جس گورنمنٹ کی رٹ میں یہ پاور نہ ہو کہ وہ مجھے یہ کہے کہ بھئی صبح 8 بجے فجر پڑھ کر آپ دکان کھولیں، 4 بجے آپ بند کر دیں۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں، میں جب چیمبر کا پریزیڈنٹ تھا 2021 میں تو چھوٹے تاجروں کا ایک اجلاس ہوا اور میں نے ان سے کہہ دیا کہ بھئی آپ لوگ نماز پڑھ کے 8 بجے دکان کھولیں۔ عمل ہوا؟ نہیں ہوا۔ یہی تو میں کہہ رہی ہوں، ملک بند کر دیتے ہیں نا۔ تو وہ کس نے دیکھنا ہے؟ وہ لا انفورسنگ ایجنسیز نے دیکھنا ہے۔ اگر آپ نے تلخ ایسے ڈیسیشنز نہ لیے اور صرف آپ یہ سوچتے رہے کہ میں نے اگلے الیکشن میں ووٹ لینے ہیں، آئی ایم ٹیلنگ یو جو یہ موجودہ صورتحال ہے یہ ہارش ڈیسیشن سے ٹھیک ہوگی، چاہے وہ ایف بی آر کی ریسٹرکچرنگ ہو، چاہے وہ ہمارے ٹیکسز کی ریسٹرکچرنگ ہو، پلس سبسڈیز کا خاتمہ جب تک نہیں ہوگا، جب تک ہم ایلیٹ کیپچرز جو ہمارا ہوا ہے اس سے باہر نہیں آئیں گے، اسمال میڈیم انٹرپرائزز گرو نہیں کریں گی، نہ ایکسپورٹ بڑھے گی نہ انڈسٹری بڑھے گی۔ عرفان، یہ جو ٹیکس نظام ڈیجیٹلائز کرنے کی بات ہو رہی ہے اور پھر 2 سیکٹر میں اس کو ڈیوائیڈ کر رہے ہیں، ایک تو ان لینڈ ریونیو سروس ہے، دوسرا کسٹم سروس ہے، اس سے کوئی فرق پڑے؟ میرے خیال سے کہ اگر یہ ان لینڈ ریونیو پہ زیادہ فوکس کریں اور ڈائریکٹ ٹیکسیشن پہ فوکس کریں، دیٹ ول بی دی پازیٹیو سائڈ آؤٹ آف اٹ۔ آپ کو دیکھیں ٹیکس نیٹ کو وائڈن کرنا ہے، آپ کو جو آلریڈی ٹیکسڈ ہے اس کو ڈبل ٹیکس نہیں کرنا۔ آپ کے جو لسٹڈ کمپنیز ہیں ان کو 10% سپر ٹیکس لگا کے 49% ان سے پروفٹس نہیں اٹھانے۔ ونڈ فال ٹیکسز ہر جگہ لگ جاتے ہیں اف دے آر ونڈ فال، بٹ یہ آپ نے ڈس انسینٹیوائز کر دیا ہے کارپوریٹائزیشن کو، لوگ پھر فارمل سیکٹر میں آنے کے لیے کوئی تیاری نہیں ہے۔ آپ نے اگر ڈیجیٹلائزیشن کرنی ہے، سوری وہ بھی تو اسٹے لے کے بیٹھے ہیں، بٹ ان ا لاٹ آف کیسز جیسے بینکس ہیں، کچھ اور اینٹیز ہیں، دے آر پیئنگ دی سپر ٹیکسز ہیپیلی بیکاز دیر از نو ادر آپشن۔ ٹھیک ہے، اسٹاک مارکیٹ میں کچھ کمپنیز ہیں جو اپنے آپ کو ڈی لسٹ کر رہی ہیں، بائی دا وے جسٹ ٹو انفارم یو، کیونکہ لوگوں کو وہ انسینٹیو نہیں ہے اسٹاک مارکیٹ میں بھی لسٹنگ کرانے کا، پھر دوسرے ممالک میں ٹیکس ریٹ کم ہوتا ہے۔ سو آنسرنگ اے کوشچن، اگر آپ ڈیجیٹلائز کر رہے ہیں ٹیکسیشن پروسیس کو تو آپ کو گراس روٹ لیول سے اٹھانا پڑے گا۔ آپ کو جو کیش ان سرکولیشن ہے اکانومی میں اس کو ڈس انسینٹیوائز کرنے کے لیے
काफी डिबेट होती है, डीमोनेटाइजेशन इज वन ऑफ द सोल्यूशन, कि आप जो बड़े नोट हैं उनको आप खत्म कर दें ताकि आपकी ब्लैक इकोनॉमी और कैशलेस इकोनॉमी आपकी ग्रो हो, ब्लैक इकोनॉमी खत्म हो। सेकेंडली, आपको देखें पॉलिटिकल चीजों को 1 साल या 6 महीने तक आपको कड़वा घूंट पीना पड़ेगा, चाहे वो ट्रेडर्स हो, चाहे वो रियल स्टेट हो, चाहे वो एग्रीकल्चर। आप अपने सराउंडिंग्स में देखें, लोगों के लाइफस्टाइल देखें और उनसे पूछें कि आप टैक्स कितना जमा करते हैं। जैसे अपने एग्जांपल दिया, वो रातों को धरना आ जाए, ट्रेडर्स की लॉबी है, इंडस्ट्रियलिस्ट की लॉबी है, हम ये नहीं कर देंगे, इवेंचुअली वो जाके कहते हैं कि ये हमारे वोटर्स हैं, अगर हमने इनके ये कर दिया तो 25,000 वोट गए तो हमारी सीट पलट जाएगी। सो लोग जब इस मेंटालिटी से नहीं आगे जाएंगे तब तक वो मुल्क के लिए फैसले सही नहीं लेंगे। बिल्कुल ऐसे ही। और पाकिस्तान में आपको पता है 2 सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम्स हैं इकोनॉमी में, लो टैक्स टू जीडीपी रेशियो एंड लो एक्सपोर्ट टू जीडीपी रेशियो। अब लो टैक्स टू जीडीपी के रेशियो की वजह से लो एक्सपोर्ट टू जीडीपी रेशियो, मैं आपको इसका कनेक्शन बता दूं। जब लोग इंडस्ट्रियलिस्ट या पैसे वाला आदमी अपना पैसा प्लॉट्स में लगाता है, आपकी बिल्डिंग खड़ी करता है, लो टैक्स होता है, प्रोजेक्ट निकल आता है, कैश आ गया हाथ में बगैर कोई इतने ज्यादा परेशानी के, तो व्हाई वुड ही इन्वेस्ट इन एन एक्सपोर्टिंग इंडस्ट्री? जब उसको पैसे वहीं पे मिल रहे हैं तो उसकी कंपेरेटिवनेस आती नहीं है। इसीलिए आप देखें कि पाकिस्तान के एक्सपोर्ट टू जीडीपी रेशियो अभी स्टक हो गया 7 to 8% से। पॉपुलेशन वाइज पर कैपिटा एक्सपोर्ट हमारी दुनिया में जो अफ्रीकन कंट्रीज हैं बिल्कुल लोएस्ट, उनके हिसाब से जाती है। तो हमारे माइंडसेट चेंज हो गए। जब तक आपके टैक्स रेवेन्यूज नहीं बढ़ेंगे टू 15 to 17% ऑफ जीडीपी, ना आपके पास इतने पैसे होंगे अपना कर्जा उतारने के लिए, ना आपके पास इतने पैसे होंगे सोशल स्पेंडिंग के लिए। अब आपने देखा होगा पिछले 6 महीनों में जो केयर टेकर गवर्नमेंट एक रिफॉर्म छोड़ के जा रही है फॉर द नेक्स्ट गवर्नमेंट टू इनैक्ट, जो मुझे लगता है बहुत आसानी से हो जाएगा, कि प्रोविंशियल जिम्मेदारी बढ़ जाएगी। वफाक जो है वो अपने आप को स्ट्रेंथन करने के लिए बोलेगी पीएसटीपी के जो खर्चे आप अपने प्रोजेक्ट्स खुद करेंगे, बीआईएसपी, एचईसी, डिस्कोस के लॉसेस, ये सारी चीजें आपकी खुद की जिम्मेदारी है। हम सिर्फ एज ए पेरेंटल गाइडेंस पॉलिसी मेकर रोल करेंगे ताकि बर्डन आपका कम हो ऑन फेडरल गवर्नमेंट, तब जाके लोग बाहर से आपके मुल्क में इन्वेस्ट करेंगे। ठीक है। अच्छा आगा साहब, मैं बताऊं जी देखिए, बात असल ये है कि हमें बड़ी, हम जब गुफ्तगू कर रहे हैं तो हमें वो फैक्ट एंड फिगर को सामने रखना चाहिए। अब मिसाल के तौर पर यह है कि इस वक्त आपके पास टोटल रिजर्व जो है ना वो है 8 बिलियन, जो मेरा ख्याल है कि 2 महीने के लिए आपके इंपोर्ट के लिए बहुत कम है। पहली बात ये। दूसरी बात ये देखिए कि कोई भी हुकूमत जब आएगी, अभी शाहरुख साहब ने बहुत अच्छी बात कही कि साहब प्राइवेट बैंक्स के मिलाए तो 13-14 बिलियन। जी हाँ, देखिए लेकिन मैं बताऊँ ये भी कोई ज़्यादा नहीं है। मतलब ये कि अगर हम रीजन में लोगों को देखें कि वहाँ पर किस तरीके से मतलब उनकी एक्सपोर्ट बढ़ी है हमारे 10 साल से। देखिए मैं आपको जो चीज़ें बता रहा हूँ आप देख लीजिए, मतलब गवर्नमेंट के जो फाइल है या वर्ल्ड बैंक की जो फाइल है उसमें देख लीजिए कि आपके 10 साल से आपकी एक्सपोर्ट्स नहीं बढ़ी। ठीक है, मामूली सी बढ़ गई कभी। तो मैं आपकी खिदमत में ये अर्ज करना चाहता हूँ कि देखिए हमें यकीनी तौर पर कड़वा घूंट पीना पड़ेगा, लेकिन सवाल ये है कि कौन पिएगा। एक तरफ ये कि ये कहते हैं कि हम आवाम के पास जाएंगे तो आवाम जो है ना हमसे पूछेंगे कौन से आवाम। ये तो आवाम को आके कभी भी 5 साल में कभी ये कॉन्स्टिट्यूंसी में गए हैं, कभी किसी के पास गए हैं कि भाई तुम्हारे मसले क्या है, क्या तुम्हारे पानी का मसला कैसे हल होगा, तुम्हारे रोजगार, ये सब कहने की बात है। मतलब ये कि हम लोग वर्बसिटी में मतलब गुफ्तगू में तो ऐसी बात कर सकते हैं, लेकिन हकीकत में यह है कि आवाम का कोई ख्याल नहीं करते। आवाम को बिल्कुल ये नहीं, उनको बिल्कुल ऐसा मतलब नजराज करते हैं। अब खुद देख लीजिएगा इलेक्शन के बाद जब ये धूल जमेगी, फिर मुझसे शुरू कीजिएगा। अब ये धूल जब धूल जमेगी तो आप देख लीजिएगा फिर के बेचारे आवाम कहाँ खड़े होंगे। ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक के बाद आगा साहब से गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। जैसे कि हम बात कर रहे हैं कि जो केयर टेकर की जो परफॉर्मेंस रही वो नहायत ही तसल्ली बख्श रही, उसके इम्पैक्ट भी आए। और ना सिर्फ पाकिस्तान में हमने देखा कि इकॉनमी बेहतर हुई है, लेकिन जो बैनुल अक़वामी इदारे हैं और जो दीगर ममालिक हैं उन्होंने इस बात को भी इंडोर्स किया है। तो ऐसी कौन सी उनकी परफॉर्मेंस पे क्या चीज़ थी जिसकी वजह से इतने मजबूत इशारिया है, और अब जो आने वाली हुकूमत है उसको कैसे इसको कंटिन्यूटी के साथ चलाना है। आगा साहब आप बड़ी अच्छी बात कर रहे थे, लेकिन सर सवाल यहाँ ये पैदा होता है अब कि आपने कहा कि कैंपेन के वक्त तो जाते हैं, हाथ क्या मिलाते गले लग जाते हैं आवाम से। मसला तो ये कि ये एक तो रिवाज रहा है, कल्चर बन चुका है ना आप, और आवाम भी एक्सेप्ट करती है, आवाम अपना मुंतखब नुमाइंदा खुद चुनती है। मोहब्बत की भूखी है,
वो बेचारे उसको क्योंकि रेस्पेक्ट नहीं मिलती, वो एक इलेक्शन के दौरान मोहब्बत मिलती है। तो नहीं, इस बार बहुत हमने मुख्तलिफ लोगों का रवैये भी देखे, ऐसी बात नहीं है कि अब ये माशाल्लाह हमारी आवाम जो है ये बहुत अवेयरनेस इनमें भी आ गई है और ये अपने हक के लिए बात भी करते हैं। शायद दो बातें बताऊंगा जी, दो बातें मैं आपकी खिदमत अर्ज करना चाहता हूँ। मैं सवाल ही ना करूँ, आप जवाब नहीं, उसकी वजह ये है ना, उसकी वजह ये कि आप मुझसे बहुत ज्यादा ज़हीन है। नहीं सर अच्छा देखिए, एक तो बड़ा अच्छा इंप्रूवमेंट जो उन्होंने काम किया है वो ये किया कि सीपैक का सेकंड फेज शुरू हो गया है। अब सेकंड फेज शुरू होने से मतलब ये कि पाकिस्तान के ओवरऑल डेवलपमेंट में बड़ा फर्क पड़ेगा। ठीक है, अभी आपने इंटरव्यू में भी कहा था कि ये क्यों नहीं शुरू हुआ है ना, ये कहा था ना आपने, तो मैं ये कर रहा हूँ कि एक तो सेकंड फेज में ये हो रहा है। दूसरी बात ये है कि जो इकोनॉमिक जोन से बन रहे हैं ना, उसमें डायरेक्ट जो है ना फॉरेन इन्वेस्टमेंट आएगा अगर कोशिश की गई। ठीक है, तीसरी बात ये कि इन्होंने जो सबसे बड़ा काम किया, व्हिच आई थिंक इट्स वन ऑफ द बेस्ट थिंग दे हैव डन इट, वो एग्रीकल्चर सेक्टर की तरफ ध्यान दिया, जिसमें वो चाइनीज कपास की देखिए कितनी अच्छी हमारी क्रॉप हुई है। तो मैं यही अर्ज कर रहा हूँ, उन्होंने चाइनीज की मदद ली है और चाइनीज से उन्होंने पूछा है कि आपकी कौन सी टेक्नोलॉजी है जिससे कि हम पाकिस्तान की इकोनॉमी को, एग्रीकल्चर को बेहतर बना सकते हैं। देखिए, पाकिस्तान की जो एग्रीकल्चर है इट इज वन ऑफ द बेस्ट। पाकिस्तान का नहरी निजाम जो है ना वन ऑफ द बेस्ट इन द वर्ल्ड। ठीक है, तो अगर लेकिन सिर्फ क्या है, मिस मैनेजमेंट है। अगर हमने मिस मैनेजमेंट को मतलब ये कि विद दी टाइम उसको ठीक कर लिया एग्रीकल्चर सेक्टर को, तो आप यकीन कर जाए हम फूड एक्सपोर्ट में और किफ़ालत हमारी हो जाएगी। दूसरी सबसे बड़ी बात ये है कि आवाम जिस तरह पॉपुलेशन बढ़ रही है, 5% सालाने से पॉपुलेशन बढ़ रही है पाकिस्तान में। आप देखें ये जो एक्सप्लोशन होगा ना, मतलब ये कि पॉपुलेशन बॉम्ब, ये तो मेरा ख्याल है कि अगर आपने फूड एंड पॉपुलेशन का रेशो नहीं रखा तो सूरत हाल फेमाइन की तरफ चली जाएगी। तो मैं समझता हूँ दो काम जो है बहुत अच्छे हुए। सीपैक की तरह सेकंड फेज शुरू हो रहा है, आपका इंटरनेशनल एयरपोर्ट ऑपरेटिव होने वाला है बहुत जल्दी, और ये कि एग्रीकल्चर सेक्टर को जो ये बढ़ा रहे हैं, सबकी तवज्जो, सब एवरी पाकिस्तानी एक्चुअली सेज कि यू हैव टू एनहांस द एग्रीकल्चर प्रोडक्शन, और ताकि लोगों को इत्मीनान। ठीक है शारिक मोहरा साहब, अब SIF से सीपैक का तो हम देख ही रहे हैं, लेकिन SIF से भी उसी के पैरेलल एक हमें अम्ब्रेला नजर आई है, बड़ा बेहतर काम किया। और सबसे जो बेहतर काम ये हुआ है कि इस केयर टेकर गवर्नमेंट ने अपनी डिप्लोमेसी को चला के दीगर ममालिक को कन्विंस किया कि भाई पाकिस्तान की ज़मीन और पाकिस्तान में इन्वेस्ट करने के लिए बेहतरीन जगह है। मगर बात फिर वही आ जाती है सियासी इस्तेहकाम के हवाले से। इसमें चूंकि हमारी अस्करी क़यादत भी है तो दीगर ममालिक को ज़्यादा और श्योरिटी मिली है कि जी हाँ अब काम सही हो रहा है। ये जारी रहना कितना ज़रूरी है? एक तो ये कि ये जो मिसकंसेप्शन है ना कि हमारे यहाँ SIFC एज अ पॉलिसी बोर्ड, देखिए वो केयर टेकर गवर्नमेंट के ज़माने में तो ठीक था, लेकिन फॉर द वर्ल्ड उसकी लेजिटिमेसी इतनी नहीं होगी जब आपके यहाँ सियासी हुकूमत इंस्टॉल हो जाएगी। ठीक, इसलिए SIFC की जो पॉलिसी का जो एक फिलॉसफी है, मैं नहीं समझता कि वो सियासी हुकूमतों में बहुत ज़्यादा कामयाब होगी। सियासी हुकूमतों को अपनी जो इकोनॉमिक पॉलिसीज हैं वो बनानी होंगी। लेकिन ये तो PDM के वक्त में आई हुई है SIFC का। आई डोंट नो कि उस वक्त क्या मुहर्रिकात थे। देखें शाजिया, जैसे कोलिशन गवर्नमेंट्स हैं ना दुनिया में, इंडिया में नरेंद्र मोदी हार्डली 20-21%, बाकी 11-12 जमातें जो हैं वो कोलिशन है। पाकिस्तान में भी जो आने वाले वक्त में, मैं एज ए पॉलिटिकल ऑब्जर्वर ये समझता हूँ कि आने वाले अगले 30-40 साल में पाकिस्तान में कभी किसी को 2/3 मेजॉरिटी नहीं मिलेगी। पाकिस्तान में कोलिशन गवर्नमेंट्स ही बनेंगी, और उसकी कोलिशन गवर्नमेंट्स जो हैं, जर्मनी में कोई 8 पार्टीज हैं जो कोलिशन पार्टनर्स हैं, फ्रांस में कोई 8 पार्टीज हैं जो कोलिशन पार्टनर्स हैं। वो इतने कामयाब इकोनॉमीज जो हैं वहाँ कोलिशन गवर्नमेंट्स चल रही हैं। PDM की जो हुकूमत शहबाज शरीफ साहब के ज़माने में थी, वो बावजूद इसके कि उसके बड़े नाकदीन हैं कि इतनी सक्सेसफुल नहीं थी, बट आई मस्ट एक्सेप्ट, और शायद मेरे जो बाकी पैनलिस्ट हैं वो भी एक्सेप्ट करेंगे कि उस पूरे 1.5 साल में कोई छोटा सा भी स्कैंडल नहीं था। देखें, व्हेन यू हैव अ कोलिशन गवर्नमेंट, आप कैबिनेट में जब बैठते हैं तो आपकी अकाउंटेबिलिटी डे टू डे बेसिस पे होती है। पाकिस्तान जैसे मुल्क में मेरे नज़दीक पॉलिटिकल ऑब्जर्वर के तौर पे कोलिशन गवर्नमेंट इज द बेस्ट फॉर द कंट्री। एग्जैक्टली। और लेकिन कंसेंसस भी होना, देखिए कम से कम इकोनॉमी को लेकर 2 चीजें होती हैं। पाकिस्तान को क्या चाहिए ये डायग्नोज हो चुका है। पाकिस्तान में क्या इल्स हैं, क्या डिजीज है, ये डायग्नोज सबको पता है। आप आज के दौर में किसी एक बेसिक इकोनॉमी के स्टूडेंट से भी पूछेंगे, एक आम आदमी से पूछेंगे, वो भी आपको ये बता देगा कि भाई आप की जो ज़राए आमदन है, जितनी आमदन है उससे कम खर्च करें ताकि पैसा बचाएं, और आप खर्च करें
सोशल रिफॉर्म्स में। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में जो बैंकिंग सिस्टम है वो सेठों, 4-5 सेठों के पास 5 बैंक्स हैं, वो गवर्नमेंट को पैसा दे देते हैं, 80% गवर्नमेंट उनसे पैसा खरीद लेती है। अब आप मुझे बताइए कि जिस मुल्क में पिछले 20 साल में इंडस्ट्रियल ग्रोथ माइनस हो, वहां बैंक के प्रॉफिट्स 80 बिलियन रुपीस हो, डू यू थिंक दिस इज अ गुड साइन? दिस इज अ वेरी बैड साइन कि जो पैसे की ट्रेडर्स हैं वो पैसा कमा रहे हैं, मुल्क में बेरोजगारी बढ़ रही है, इंडस्ट्री नहीं लग रही। तो आने वाली जो कोलिशन गवर्नमेंट है उसके लिए ये चैलेंज होना चाहिए कि वो किस तरह कैपिटल दे इंडस्ट्रियलिस्ट को ताकि वो इंडस्ट्री लगाए। तो मैं ये समझता हूं कि जो आपका बुनियादी क्वेश्चन था कि SIFC का जो रोल है वो देखें, पाकिस्तान के जो पार्टनर्स हैं, इकोनॉमिक पार्टनर्स, वो गल्फ कंट्रीज हैं, चाइना है और डेफिनेटली यूरोप है और अमेरिका है, उनको कंटिन्यूटी ऑफ पॉलिसीज चाहिए। अगर हमारी आने वाली हुकूमतें जो हैं वो ये कंटिन्यूटी ऑफ इकोनॉमिक पॉलिसी दे दें तो पाकिस्तान विद अ पॉपुलेशन 25 करोड़ का ये मुल्क है, इतना जबरदस्त पोटेंशियल है। प्लस जो आपकी एक्सपोर्ट्स हैं इंशाल्लाह ताला, जिस तरह 25% 20% बढ़ रहा है, अभी आपने सुना होगा कि गौहर एजाज साहब ने बताया था कि 26% ग्रोथ आई है। तो हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट कोई बहुत बड़ा नहीं है। इजिप्ट का टोटल डेट जो है इज अबाउट $170 बिलियन। तो हमारी जितनी बड़ी इकोनॉमी है, जितनी बड़ी पॉपुलेशन है और जितना बड़ा पोटेंशियल है, हमारे लिए $130 बिलियन एक्सटर्नल डेट। देखें, ये हम लोग टीवी पे बैठ के आम गुफ्तगू में अपने मुल्क के बारे में नेगेटिविटी बंद कर दें कि हम बहुत मकरूज हैं, हम तबाह हो रहे हैं, हम जो है डिफॉल्ट कर रहे हैं। ये पॉलिटिशियंस तो जो ये 6 महीने के आप देखें ना, ये एग्जाम्पल है ना, एग्जाम्पल है, एग्जैक्टली बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, तो अरसलान, अब बात जैसे एक्सपोर्ट की बात की, तो हुकूमत, अब जो हुकूमत आएगी, क्योंकि पिछली हुकूमत ने एक्सपोर्ट की एडवाइजरी काउंसिल बनाई, बड़ा काम भी कर रहे हैं टेक्सटाइल के हवाले से भी, लेकिन बात सिर्फ इतनी है कि अब जो हुकूमत आएगी वो किस तरह इकोनॉमिक ग्रोथ, उसके पास और कौन से ऑप्शंस हो सकते हैं? जी शाजिया, इसमें अगर हम थोड़ा एवेल्युएट करें, पिछले 6 महीने में अंडर द IMF काफ़ी चीज़ें हमें करनी पड़ी हैं जो एक्सपोर्ट के लिए नुकसानदेह रही हैं। सबसे पहली चीज़ हमें इस्टेब्लिश करनी है कि करेंसी 280 अगेंस्ट डॉलर से भले आप 820 अगेंस्ट डॉलर करें तो आपकी एक्सपोर्ट ट्रिपल नहीं होगी। सो करेंसी डेप्रिसिएशन इज नॉट द सोल्यूशन, सबसे पहली चीज़। सेकेंडली, आप देखें कॉस्ट ऑफ कैपिटल क्या होता है। मतलब अगर कोई भी इंसान धंधा करने जाता है, इंडस्ट्री लगाने जाता है, तो उसको शरह सूद क्या मिलता है, उसको एनर्जी कॉस्ट क्या मिलती है, उसको लेबर अवेलेबिलिटी है कि नहीं है। 3 बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें हैं। लेबर तो चले, हमारे पास अनफॉर्चुनेटली कोई सेमीकंडक्टर्स या फॉक्सकॉन या कोई एप्पल इधर असेंबल या मैन्युफैक्चर नहीं होते, ना इधर ईवीज होता है, तो हमारे पास लेबर भी इज वेरी बेसिक और वेरी एट लो मार्जिन हम एक्सपोर्ट करते हैं। टेक्सटाइल इज नॉट अ हाई मार्जिन बिजनेस। सो अब पहले 2 चीजों पे आते हैं जो गवर्नमेंट को अगली वाली को करनी पड़ेगी। इंटरेस्ट रेट आपको कम करना पड़ेगा, उसमें कोई दूसरी राय नहीं है, लेकिन आपको ये प्रिपेयर होना है, फूंक फूंक के कदम रखना है कि इंटरेस्ट रेट आप कम करेंगे, आपकी इंपोर्ट्स बढ़ेंगी। इंपोर्ट्स बढ़ेंगी तो आपकी करेंसी के ऊपर प्रेशर आएगा। आपको सिर्फ और सिर्फ इतना इंटरेस्ट रेट कम करना है और सिर्फ टारगेटेड सब्सिडी देनी है एक्सपोर्ट्स को कि आपके अगर $3 अरब एक्सपोर्ट्स बढ़ते हैं तो आप $2 अरब की इंपोर्ट्स अफोर्ड कर सकते हैं। एंड $1 बिलियन शुड बी यूज्ड फॉर डेट रिडक्शन। आपको बड़ा क्लियरली कंजम्पशन ओरिएंटेड चीजों की इंपोर्ट्स को खत्म करना होगा या उनको बिल्कुल डिस्करेज करना होगा, और इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन और एक्सपोर्टिंग इंडस्ट्रीज को आपको इंकरेज करना होगा। मैं आपको एग्जांपल दूं, कोविड आया, सब परेशान थे दुनिया में, क्या होगा क्या होगा। स्टेट बैंक ने उस जमाने में, रजा बाकर साहब ने टर्फ स्कीम लेके आए थे, टेम्पररी इकोनॉमिक रीफाइनेंस स्कीम, राइट। उसमें बहुत क्रिटिसिज्म लोगों ने किया, लेकिन उसकी वजह से आपके अंदर मशीनरी आई, एक्सपोर्ट्स बढ़ी, आपकी प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ी, एम्प्लॉयमेंट बढ़ी। देखिए, जब 24 करोड़ की आवाम है ना, आप उनको इंडस्ट्री किस चीज की लगाएंगे? आपको उनको यूज करना है टू एड्रेस ग्लोबल मार्केट्स, जो ग्लोबल मार्केट्स की नीड है। सो आपको सिमिलरली एनर्जी प्राइस आपको उनको वो देनी चाहिए जो फेयर। मैं आपको बताऊं, इंडस्ट्रीज अभी कह रही हैं शाजिया कि आप सिर्फ LNG टर्मिनल्स लगाएं, हम खुद अपने पैसों से LNG इंपोर्ट करेंगे, गैस इंपोर्ट करेंगे, अपने पैसों से उसको कैरी करेंगे, व्हीलिंग चार्जेस दे देंगे, कम से कम हमें गैस होगी तो सही। पिछले 5 साल से ये ऑब्वियस है कि हर विंटर में इंडस्ट्रीज की गैस बंद की जाती है, तो हमने क्या किया? हमने उसकी अवेलेबिलिटी क्या की? और देखिए, ये वाले जो फैसले होते हैं ना शाजिया, ये
وہ فیصلے ہوتے ہیں جو اگلے 3 سے 5 سال میں آپ کو رزلٹ دیتے ہیں. ہاں بالکل یہ 2-3 مہینے والے رزلٹ نہیں ہوتے. پچھلے 5 سال کی پولیٹیکل مینوورنگ نے آپ کی انڈسٹریل سیکٹر, ایکسپورٹ سیکٹر, آئی ٹی سیکٹر سب کو ایک کمپریس کر کے رہ دیا. دیکھیں میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کیونکہ اس سال کی جی ڈی پی گروتھ فورکاسٹ ہے آپ کی 2.5%. آپ کی پاپولیشن گروتھ ہوتی ہے 2.5% آفیشیلی. تو آپ کی اکانومی اسٹیگننٹ کر گئی ہے. آپ کی اکانومی اسٹیگننٹ کر گئی, آپ کا قرضہ بڑھ رہا ہے. یا تو ہم ایکسیپٹ کر لیں کہ پچھلے 20 سال ہم نے مس آؤٹ کر دی ہے, آج سے ہم اپنے بچوں کو وہی چیز پڑھائیں گے جو ہائی ویلیو چیز ہوگی آئی ٹی میں, کلاؤڈ کمپیوٹنگ میں, ڈیٹا انالیٹکس میں, آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں, تاکہ ان کو جابز ہی ملیں صرف گلوبل مارکیٹس کی. یہاں پہ بیٹھ تو آغا صاحب کیونکہ ایکسپورٹ کا ہمارے واحد, کیونکہ ہم امپورٹ بیس اکانومی اور ہمارا سارا فوکس اس وقت یہی رہا ہے یا کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا بھی کہ اس کو ایکسپورٹ بیس اکانومی بنائی جائے. مگر اب سوال یہ ہے کہ عالمی دنیا میں آپ مہنگائی دیکھیں عروج پر ہے, امریکہ یو کے میں حالات کیسے ہیں, آپ نئی مارکیٹ پہ جاتے ہیں تو وہ پھر آپ کو کون سی ہے, کیونکہ لک افریقہ گئے تو افریقہ میں بھی الگ حالات ہیں. اس وقت یہ تو ڈبل چیلنج ہو گیا نا آنے والی حکومت کے لیے. دیکھیے میں شازیہ میں بڑی ایمانداری سے دیکھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر سرپلس کیا ہے جس کو آپ ایکسپورٹ کر رہے ہیں, ہے نا. ہم ٹیکسٹائل پہ ہی زور دیتے ہیں کہ بھئی ٹیکسٹائل جو ہے نا ہماری, اچھا وہ بھی زیادہ تر امریکہ جاتی ہے, ٹھیک ہے. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیے اس کے لیے ہمیں 2 pronged اسٹریٹجی ہمیں بنانی ہوگی. ہمیں پہلے یہ دیکھنا ہوگا کہ پاکستان کے جو اس وقت تعلقات ہیں غیر ممالک سے اس کی صورتحال کیا ہے. مثال کے طور پر آج بھی چائنا کہتا ہے کہ ہم $15 بلین کی جو ہے نا اسپیس رکھتے ہیں پاکستان کی اکانومی کے لیے کہ وہاں پہ ایکسپورٹس کریں. آپ مجھے بتائیے کہ کتنے پاکستان کے ایکسپورٹرز ہیں کہ وہ چائنا ایکسپورٹ کر رہے ہیں اور کس طریقے سے ان کی پذیرائی ہو رہی ہے. چین تو آپ کی ہر چیز کو خریدنے کو تیار ہے, لیکن آپ ذہنی طور پہ تیار نہیں ہے نا. آپ کے پاس کوئی فلسفہ نہیں ہے, آپ کے پاس کوئی سوچ نہیں ہے. دیکھیں ایک انسان کی سوچ جو ہے نا پورے معاشرے کو بدل سکتی ہے. آپ لی کوان کی مثال دیکھیے سنگاپور میں, آپ تو وہ نہیں رہے, ان کا بیٹا ہے اس وقت وزیر اعظم. کس طریقے سے مطلب اس کے لیے نیشن بھی ویسے بننا پڑے گا. نہیں دیکھیے اس کی وجہ یہ کہ ہم نے تعلیم پہ 2% سے بھی کم پیسہ خرچ کیا, تعلیم پہ ہم نے کوئی توجہ نہیں دی. ہم نے ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ میں کیا کام کیا, کچھ بھی کام نہیں کیا. دیکھیے مجھے افسوس ہوتا ہے کیونکہ بیسیکلی ہم رائٹر, تو میں جب دیکھتا ہوں گلیوں میں نوجوان پھر رہے ہیں, ننگے پیر پھر رہے ہیں, ان کو کوئی پرسان حال نہیں ہے. دیکھیے جب تک کہ ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ کی طرف ہم توجہ نہیں دیں گے اور ایمانداری سے دیکھیں 65% سے زیادہ شازیہ یقین مانیں آپ, اس کے اندر بھی دو کیٹیگری ہے. ایک کیٹیگری وہ ہے جو پڑھے لکھے لوگوں کی ہے اور اس میں جو 40% ہیں بیچارے وہ نان ٹیکنیکل لوگ, نان ٹیکنیکل ہیں. تو دیکھیے ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ جو ہے وہ کسی بھی معیشت کو, کسی بھی اکنامی کو آگے لے جاتے ہیں. ہم نے کبھی انسان کی ترقی کے لیے, انسان کی بہتری کے لیے, سماج کو مضبوط بنانے کے لیے, آپ یقین کریں میری بات ہو سکتا ہے کہ لوگ اتفاق کریں یا نہ کریں, اس کے طرف ہم نے ٹھوس بنیادوں پہ توجہ نہیں دی. اور آج یہی وجہ ہے کہ ہم جو ہے نا وہ ترقی کا جو خواب ہم دیکھ رہے ہیں یا عوام دیکھ رہے ہیں کہ ان کی بے روزگاری ختم ہوگی, مہنگائی ختم ہوگی, وہ پوری نہیں ہو رہی. اور دوسری بات یہ کہ اس جو آپ نے پہلی بات کی جو میں آپ بڑی وضاحت سے کہنا چاہتا ہوں, ہم لوگ بہت زیادہ جھوٹ بول کے جو ہے نا معاملات کو اور زیادہ خراب کرتے ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم ریئلٹیز کی طرف آئیں. اگر عوام کو ہم یہ بتائیں کہ بھئی ہمارے اس وقت یہ حالات ہیں, ہمیں IMF کی کنڈیشنز کو پورا کرنا ہوگا, اگر ہم نہیں کریں گے تو ہم کس طریقے سے آگے بڑھیں گے. اور یہ کہ شارق صاحب نے جو بالکل صحیح بات کہی کہ بھئی جتنی چادر ہے اتنے پیر پھیلاؤ, ہے نا. آپ مطلب یہ کہ آپ کے اخراجات جو ہے نا زیادہ ہیں, آپ کی جو آمدنی ہے کم ہے. اس کے بعد اچھا پھر جتنے بھی لوگ ہیں, معاف کیجیے ایک منٹ, جتنے بھی لوگ جو حکومت پہ آئے, شاہد بس آخری بات جی سر پروگرام کا وقت ختم ہونے والا ہے. جتنے بھی لوگ ہیں, جتنے بھی اقتدار میں آئے, کوئی بھی ہو, وہ سب بڑے میں سوال کرتے ٹائم اعلیٰ بزنس مین تھے. ان کو معلوم تھا کہ وہ کیا کر رہے ہیں. جب وہ کچھ کر نہیں پا رہے تو اب یہ ہے کہ ٹھیک ہے. لاسٹ کامنٹ سر شارق صاحب. جی میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہمارا چائنا کو ایکسپورٹس کا متعلق جو کوشچن ہے, انفارچونیٹلی ہمارے پاس کسی چیز کا سرپلس نہیں ہے. جو ہماری چھوٹی سی جو ایکسپورٹس ہیں نا جو کہ $25-30 بلین کو ٹچ کرتی ہیں, وہ بھی ایٹ دا کاسٹ آف ہیوج امپورٹ بل ہے. اور ہمارے جو ایکسپورٹ کے پروڈکٹس ہیں بشمول ٹیکسٹائلز, وہ مرہون منت ہیں بہت بڑی امپورٹ کے. چائنا کے لیے ہمارے پاس کچھ ایکسپورٹ کرنے کے لیے نہیں ہے, اس لیے کہ چائنا جو ہے اب وہ دنیا کی ایک بہت ماڈرن اکانومی ہو گیا. چائنا میں گوچی باس جیسے گارمنٹس ایکسپورٹ ہوتے ہیں. چائنا جو ہے بڑا ہائی ویلیو فوڈ پروڈکٹس میں, کنسٹرکشن پروڈکٹس میں, الیکٹریکل اپلائنسز میں, کیمیکلز میں جو چائنا چیزیں, آپ کو پتہ ہے کہ $2.5 ٹریلین کا جو ایکسپورٹ کرنے والا ملک ہے چائنا, اس کی $2.3 ٹریلین کی امپورٹس دنیا سے, اینڈ ہمارے پاس ان کے پاس کو ایکسپورٹ کرنے کے لیے دیٹ لیول آف کوانٹٹی
जिसको हम सरप्लस कहते हैं, एंड दैट लेवल ऑफ क्वालिटी, वो दोनों मौजूद नहीं है। तो ये बड़ी आम बात कर देना कि जी हमारा फेल्योर है, हमारा ये है, हमारा वो है, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिनका ताल्लुक पाकिस्तान की पिछली 30-40 साल 50 साल की पॉलिसी मेकिंग। बिल्कुल, बड़ी अच्छी बात की। इसी नोट पे मैं प्रोग्राम का इख्तिताम करना चाहूंगी। नाज़रीन, दुनिया भर में हुकूमतें आती जाती रहती हैं, लेकिन अगर कोई चीज़ सस्टेन करती है, एग्जिस्ट करती है, तो वो उनकी इकोनॉमी पॉलिसी करती है। बहुत सारी मिसालें चाइना 80s में ले लें, UAE ले लें, और भी बहुत सारे ममालिक हैं जिनमें हुकूमतें आती जाती रहीं, लेकिन उसके बाद जो हमें एग्जिस्ट करती हुई चीज़ नज़र आई है वो इकोनॉमी पॉलिसी है। जो भी हुकूमत आएगी उसके लिए भी बहुत बड़ा चैलेंज होगा, लेकिन जो तसल्जुल के साथ बेहतर मुआशी इक़दामात लिए जा रहे हैं उनको जारी रखा जाए। प्रोग्राम से इजाज़त, अल्लाह निगहबान।